मैं ट्रैवलिंग कर रहा हूँ और ट्रैवलिंग के दरमियान में जो है तो ऐसा है कि मैं चंद दिन से एक वीडियो बनाने वाला था। दरअसल मैं आपको पूरी बात बताता हूँ। मैं बड़ा मसरूफ़ चल रहा था 2-3 दिन से, यानी कि सुबह से उठे तो शाम का खाना भी रात में 1 बजे 1:30 बजे हो रहा था। और गोवा के अंदर बारिश बहुत होती है, तो बारिश की वजह से जो है तो कहीं आना जाना बड़ा महाल होता है। और फिर हज़रत ज़ैनुद्दीन शाह बाबा की बारगाह में मुझे अलम शरीफ बैठाना था, क्योंकि एक तो मुहर्रम जब यानी मुहर्रम का चाँद नज़र आएगा तो हम नहीं रहेंगे, हम चिड़गोपा में रहेंगे तो हमको गोवा आते आते लेट हो जाएगा। फिर इंशाअल्लाह अभी जो है सफ़र तकरीबन उम्मीद ये है कि इस महीने में यानी कि मायम अभी तो गुलबर्गा शरीफ, फिर चिड़गोपा शरीफ, फिर वहाँ से 4-5 यानी कि 8-9 जुलाई तक वापसी होंगी। फिर उसके बाद यानी कि अय्याम अज़ा हैं, यौम आशूरा है, और उसके फ़ौरन बाद फिर मेरे दादा मोहतरम का उर्स मुबारक है, और उसके बाद फिर किचौचा शरीफ का उर्स है। फिर उसके बाद जो है तो उत्तर भारत की जो है तो हमारी जर्नी रहेंगी, जिसमें इंशाअल्लाह हम गंगो शरीफ, साबिर कलियरी और दिल्ली, अजमेर शरीफ वगैरह जाएंगे। और फिर अजमेर से हमारी इरादा खुलदाबाद शरीफ का है, खुलदाबाद शरीफ, औरंगाबाद शरीफ, फिर गुलबर्गा वापस जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और फ़कीर का इरादा है अब की कि अगस्त एंड में या सितंबर में श्रीलंका जाने का, जहाँ पे हज़रत आदम उतारे गए थे उस मुकाम की ज़ियारत के लिए। तो दुआ फरमाएं। मैं वीज़े के लिए थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह जाने की तैयारी है। तो गोवा में दरअसल जो है मैं रह के भी नहीं रह पाता हूँ, यानी कि ऐसा होता है कि महीने में 2 दिन 3 दिन 4 दिन ऐसा रहा, बहुत यानी हफ्ते में आप मिनिमम पकड़ लो कि 10 दिन रह पाता हूँ मैं, यानी कि सैलानी आदमी हो गया हूँ मैं। सैलानी भी हुई, महीने का 5-6 हज़ार किलोमीटर का सफ़र करता हूँ, और हमारी वीडियो सब सुनते भी हैं। जिनको पसंद है वो भी सुनता है, जिनको नहीं पसंद है वो भी सुनते हैं, है ना। अल्लाह सबको सलामत रखे। बहरहाल जो लोग बार बार यानी कि हमारे को करेंगे उंगली, तो फिर हम अशरफ तो नहीं हैं मगर अशरफी ज़रूर हैं। फिर हमारा अशरफ जहांगीर है और जानगीर भी है ना। समझदार के लिए सारा काफ़ी है। दरअसल मैं लाइव आया था, लाइव बनाना था, मगर अब यहाँ से पूरा ही फॉरेस्ट का एरिया है। फॉरेस्ट में एक्चुअल में अब यहाँ से यानी 100 किलोमीटर तक का टावर बराबर से नहीं आएगा। तो इंशाल्लाह मैं ये वीडियो अपलोड कर दूँगा। हुआ ऐसा कि 2 दिन पहले जो है यूट्यूब के ऊपर जो है तो ऑल इंडिया मौलाई मिशन का जो चैनल है उसके ऊपर हम लाइव आए, और जब हम लाइव उस पर आते हैं तो उसकी लाइक बहुत बढ़ जाती है ना। पीछे भी जब हम उस पर यूट्यूब पे या लाइव आए थे ऑल इंडिया मौलाई मिशन के माध्यम से, तो 4,500 के करीब उसके व्यूज़ अभी तक हुए हैं 3 दिन के अंदर। और मुखालफिन ज़्यादा देखते हैं, है ना। तो मुखालफत से मेरी शख्सियत संवरती है। मैं अपने दुश्मन का बड़ा एहतराम करता हूँ, और जो बदनाम जो होंगे तो क्या नाम ना होगा, है ना। नेकनामी के लिए तो बहुत देर लगती है, मगर बदनामी में जल्दी आदमी मशहूर होता है। तो अली के इश्क में बदनाम हुए तो इससे अच्छी कौन सी यानी कि सआदत की बात होंगी। तो ईद गदीर के दिन जो है तो हमको लाइव आना था, तो लाइव आए हम। लाइव आने के लिए हम यानी कि बाबा जान के साथ में QR कर रहे थे। तो उसी वक्त जो है तो क्या कहते हैं, एक नौजवानी होगा, कोई 17-18 साल का बच्चा होगा, तो उसने मौला अली अलैहिस्सलाम की शान में शदीद गुस्ताखी की, है ना। क्योंकि जो लोग अहले सुन्नत वल जमात से बिलोंग करते हैं, पीरी मुरीदी से, तो वो इन चीज़ों को तो मानते हैं। नियाज, फातिहा, दरूद, सलाम, कव्वाली, सहनाई, कदम बोसी, सजदा ताज़ीमी,
अकीदा वहदतुल वजूद वहदतुस सहूद, मगर उनके दिल में भी कहीं ना कहीं खटका रहता है ना। अब खुद मेरा वाक़या बताऊं कि हमारे दादा मोहतरम की जब वो पर्दा हुआ था तो इतर से जो है तो उसके ऊपर जो है तो कफ़न के ऊपर, आपके कफ़न के ऊपर इतर से आयतल कुर्सी लिख रहे थे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखे हाफिज़ सब्बीर अहमद अशरफ़ी साहब मेरे उस्ताद मोहतरम ने, के नीचे बोले कि ज़ुबैर मैं यहाँ पे हुआ अशरफ अल मुख्तार लिख दूँ। मैंने तो ज़ुबान से कहा हाँ हाँ, मगर दिल में कहीं ना कहीं ऐसे खटका आया कि ये क्यों लिखना। यानी उस वक्त जो है तो ढुलमुल यकीन थे हम, यानी ज़ुबान से तो कहते थे मगर यानी कि सिद्कुल यकीन, हक़्क़ुल यकीन और ऐनुल यकीन, ये 3 मनाजिल होती है। तो आदमी तो इन्हें सच्चे दिल से मानता है मगर फिर वो दिल में उसको कहीं ना कहीं वो हो जाता है। वही ढुलमुल यकीन वो सिद्कुल यकीन को ही कहते हैं। फिर ऐनुल यकीन जो देख ले, और हक़्क़ुल यकीन यानी कि बोल मान ले कि बस यही जो है यही सही है। तो यानी खुद यानी मेरी बता रहा हूँ, तो जो लोग यानी कि वहाबी देवबंदी अहले हदीस घर में पैदा हुए फिर उनकी हालत क्या रही होंगी आप समझ सकते हो, है ना। जो वहाबी देवबंदी अहले हदीस इन घरानों में जो लोग पैदा हुए फिर इनके हालात और इनकी यानी कि थॉट, इनके दिमाग का कैसा रहा होगा, है ना। कि ये लोग तो अपने अमाल पे बैठे हैं कि भाई नमाज़ पढ़ेंगे तो जन्नत में जाएंगे, जबकि इनको मालूम नहीं है कि जन्नत तो जो है तो पंजतन के सदक़े में मिलेंगी। इनकी नमाज रोज़े धरी की धरी रह जाएंगी, इनके मुंह पे मार दी जाएंगी अगर मोहब्बत पंजतन ना हो। तो बाबा जान के साथ त्योहार जब शुरू था, एक शदीद किस्म का नादान आदमी कहूँ, है ना, मैं यानी कि किसी को डायरेक्ट यानी कि उल्टा पुल्टा मलऊन खबीस मरदूद ये नहीं कहना, हालांकि मैंने उसको जो है तो ऑनलाइन जो है तो बहुत कुछ कहा, है ना। कहा जो तो रोकड़ा कहा, मुंह पे कहा उसको, बड़े कुत्ते जो बोलना था बोला मैंने। मगर जो है वो जो है तो उस वक्त तो उसने बोला था, मगर जो है अगर उस तक ये वीडियो पहुँचे तो किसी की यानी कि मेरी ज़ात से यानी कि किसी को तकलीफ़ हो, हम इसके लिए कभी लड़े ही नहीं। बल्कि अगर कोई मौला ही रहा और हमारे साथ में कुछ किया तो हमने हमेशा उसको माफ़ करने की कोशिश की कि भाई मौला अली का ग़ुलाम है, पंजतन का ग़ुलाम है। क्योंकि हमारा तो इस हदीस पर और इस बात पर ईमान है कि अली के दोस्त को दोस्त रखो, फिर वो चाहे तुम्हारे बाप का कातिल क्यों ना हो, और अली के दुश्मन को दुश्मन जानो, अली के दुश्मन को दुश्मन जानो, फिर वो तुम्हारा सगा बाप क्यों ना हो। तो ये हमारी सोच रही है और यही यानी हमारी यानी कि मेंटालिटी है, और इसी पर हमने ज़िंदगी वो की है नाम अली पर, है ना। मेरा ईमान बचाया है अली ने, हमें अपना बनाया है अली ने, है ना। मेरा ईमान बचाया है अली ने, मुझे अपना बनाया है अली ने। तो एक नौजवान बच्चा ही शायद होगा कोई, उसने आके शदीद किस्म की गुस्ताखी की मौला अली की शान में, और गुस्ताखी भी बड़े नासबी दर्जे की, यानी जो हाईएस्ट नासबी रहते हैं जो गुस्ताखी करते हैं। उसके अल्फाज ये थे, माज़ल्ला नक़्ल कुफ्र न बाशत, कि मौला अली की औकाती क्या है अल्लाह के सामने, ये कहा उसने। और फिर दूसरा जुमला लिखा कि कुरान से साबित करो या अली मदद। ये 2 बातें उसने की। तो जब ये 2 बातें की तो हमने ये जो है तो उसको जगहों पे रोकड़ा जवाब दिया। उसने कहा कि अरबी में जो है तो ये इबारत पढ़ो। तो हमने जो है तो यानी अभी रेफ़रेंस जो है मेरे किताबों में है और मैं सफ़र में हूँ। दरअसल उस वक्त तो बैठा था, आप वीडियो देखेंगे तो उसमें दिख जाएगा। हमने उसको जो है तो रेफ़रेंस फ़ौरन दिया कि आदम को चंद अस्मा की तालीम दी गई, फ़तलक्का आदम अस्माउल, कि आदम को अस्मा की तमाम अस्मा की तालीम दी गई, जिसके ज़रिए से और कहा गया कि आदम इन अस्मा को याद रखना,
پھر جو ہے یہی انہی اسما کے ذریعے جو ہے تو آدم کی بخشش ہوئی، ہے نا۔ یعنی کہ یہ اس کا موٹا موٹی ترجمہ بنتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت آدم کی توبہ محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین، ان 5 نفوس سے قدسیہ کے حق کا واسطہ جناب آدم نے دیا تھا، جس کے ذریعے جو ہے تو حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی۔ اور اس کا میں نے 5 اہل سنت کے 5 حوالے، تفسیر ابن عساکر اور جو ہے تو ارج المطالب اور دیگر کتب، یعنی میرے پاس سب ریفرنس تھے، میں سفر میں ہوں تو میں بھی بتا نہیں سکتا، بہرحال وہ ویڈیو دیکھیں گے تو اس کے اندر پورے ریفرنس ہم نے دیے۔ تو ویڈیو کی لنک کو میں اس پہ ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، یہ جب اس کو کروں گا تو آپ وہاں جا کے آپ ویڈیو بھی دیکھنے میں آپ کو آسانی رہیں گی۔ تو ہم نے جو ہے تو 5 حوالے دیا اور اسے کہا کہ دیکھ، جب علی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے نا، اس وقت تو جناب آدم نے پنجتن کے حق کا واسطہ دیا تھا، ان سے مدد مانگی تھی، ان سے استعانت مانگی تھی، تو جو ہے تو آدم کی توبہ قبول ہوئی۔ تو آج کیوں نہیں کر سکتے ہم ان سے مدد؟ مطلب تجھے قرآن سے چاہیے تھا قرآن سے لے، عربی میں چاہیے تھا عربی میں لے۔ پھر ہم نے جو ہے تو ایک جملہ اس میں کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انا و علی من نور واحد، میں اور علی دونوں ایک نور سے بنے ہوئے ہیں۔ تو ایک سڑک چھاپ، مدرسہ چھاپ، زکوٰۃ خیرات کھانے والا مولوی حرامی لونڈے باز، جس نے اپنا عطا پتہ بھی نہیں دیا، نہ اپنا 7/12 بتایا، اس نے جو تو ایک آڈیو کلپ جاری کی، اور ہماری جو ویڈیو تھی اس کی 31 منٹ کی ویڈیو اس نے جو ہے تو اس میں سے کاٹی، اور 31 منٹ کی کاٹنے کے بعد اس کی آڈیو کلپ میں کمینہ کہتا ہے کہ 30 منٹ کی آڈیو کلپ چل رہی ہے، یعنی پہلا جھوٹ تو یہی بول رہا ہے، یعنی کہ 31 منٹ کی ویڈیو چل رہی ہے، 30 منٹ بتا رہے، اور السلام علیکم جو ہے اس کو سین اور شین کا فرق نہیں معلوم، اس کو مخرج بھی ادا کرتے نہیں آ رہے، اور ہم کو جاہل کہہ رہا ہے، اور جو ہے تو الف اور عین کی اس کے اندر جو ہے، یعنی اب خود کو تو عالم کہہ رہا ہے، ہم کو کہہ رہا تھا کہ بھائی ایک بابا مجاور ٹائپ۔ ابے چوتیے، بابا کہتے کسے ہیں؟ پہلے یہ سمجھ، بابا جو ہے وہ باپ کو کہتے ہیں، ہے نا۔ اب بابا ہی تھے جنہوں نے جو ہے تو تمہارے باپ داداؤں کو مسلمان کیا، ہے نا، کسی مولوی نے نہیں مسلمان کیا، بلکہ مولویوں نے تو جو ہے تو خارج اسلام کیا۔ تو جو تم لفظ بابا کو حقارت سے جو کہتے ہو اور مجاوری کو جو حقارت سے کہتے ہو، تو بارگاہ رسالت کا سب سے پہلا جو مجاور تھا اس کا نام تھا سلمان فارسی، جن کے بارے میں سرکار دو عالم نے فرمایا، السلمان منا اہل البیت، سلمان میرے اہل بیت میں سے ہیں۔ تو در سیدہ پر اپنی داڑھی سے جو ہے تو جھاڑو دیا کرتے تھے، یہ ان کی مجاوری تھی۔ حضرت بلال جو ہیں رسول اللہ کے مجاور تھے، حضرت عمار یاسر، حضرت مقداد، حضرت ابو ذر غفاری، یہ بارگاہ رسالت کے مجاورین میں تھے، ہے نا۔ جناب فضہ جو ہیں تو یہ ہم تو کنیز کہتے ہیں، یہ دراصل جو ہے در سیدہ کی مجاور تھی، سمجھ رہے ہو، ہاں مجاور تھی یہ در سیدہ کی۔ اور پھر ہمارے بابا بھی جو ہے تو کچھ کم نہیں رہے، بابا رہیں تو ہمارے اللہ محمد 4 یار، حاجی خواجہ قطب فرید، حق فرید، بابا فرید، ہمارے ایسے بابا گزرے، خواجہ غریب نواز کے جیسے بابا گزرے، غوث پاک کے جیسے بابا گزرے، ہے نا، بابا مخدوم صابر کلیری، بابا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی، یہ ایسے بابا گزرے ہیں، ہے نا۔ تمہارے مولوی جو رہے انڈیا کے اندر ہی، جن مولویوں نے جو ہے تو وہ کیا، کیا کہتے ہیں، کتابیں لکھی، تفسیر لکھی، ہم نے ایک مولوی کی مزار کو دیکھا، اس کا نام بڑا سنا ہوا تھا، اس کے ریفرنس بڑے مولوی دیتے تھے، اس کی مزار پر ایک ٹیم جو ہے اتفاقاً میں جا رہا تھا دوسرے آستانے پر ایک بزرگوں کے،
اور اس मौलवी साहब का मज़ार रास्ते में पड़ा तो देखा मौलवी साहब के मज़ार पे जो है तो लॉक लगा हुआ है और बाहर जो हैं कुत्ते लैट्रिन कर रहे हैं। और इनके जो जिनसे ये लोग इन्हीं मौलवियों के मज़ार की ये वो है ना। अब वो किसी का रहेगा मुझे से पर्सनल पूछना, मैं बताऊंगा कहाँ पर क्या है। तो ये मौलवियों की ये रही औकात है ना। और हमारे बुजुर्ग अगर जंगल में भी कहीं सोए हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उनको जो है तो ढांक के रखता है गिलाफ से, या किसी अपने आशिक को दीवाने को भेज देता है शाम को कि जा बाबा वहाँ चिराग रोशन कर दे। और इनके जो मौलवी रहे इनकी कब्रों पर लोग जो है तो जूते पहन के चलते हैं। इनके जो सबसे बड़े मौलवी है जिनसे ये हदीसें लेते हैं, आप उनकी वीडियो देखो, उनकी कब्र पे लोग जूता पहन के चलते हैं, है ना। इनकी औकात ही ऐसी थी कि इन लोगों ने रसूल की शान में गुस्ताखी उतनी की थी, है ना। इन्होंने रसूल की शान में गुस्ताखी इतनी की, जब उसने कहा कि उस आदमी ने कि मौला अली की औकात क्या है और कुरान से या अली मदद साबित करो, तो फिर जो है तो मैं गुस्से में आया। और फिर मैंने कहा कि आना वो अली मिन नूर वाहिद, कि मैं और अली एक नूर से बने हैं, सरकार दो आलम की हदीस है। और अल्लाह को भी लफ्ज़ अल्लाह कह के सबसे पहले हजरत मौला अली ने पुकारा। अल्लाह को भी लफ्ज़ अल्लाह कह के हजरत मौला अली ने पुकारा, क्योंकि अब यहीं से असल चीज़ शुरू होती है। लोगों को समझ में नहीं आई बात, है ना। ये 30 मिनट की मेरी कैसेट निकाल के ये देखो, ये कह रहा है कि अल्लाह को भी अल्लाह नाम अली ने दिया, इतना निकाल के वायरल कर रहे, बदनाम कर रहे। तो करन दो, अरे बदनाम जो होंगे तो क्या नाम ना होगा। और हम कौन सी बदनामी से डरते हैं, कोई लौंडेबाजी थोड़ी ना की है, या कहीं जक़ात खैरात थोड़ी खा ली है, या चमड़ा कुचम कुर्बानी का पैसा जमा करके लोगों से और जो है तो कुर्बानी नहीं की, पैसा खा गए बिल्डिंग बना ली, ऐसा थोड़ी की। आज भी किराए के घर में रहते हैं, है ना। तो तो जो है अहले बैत की मोहब्बत में तो हम जान देने को तैयार हैं, है ना। बदनामी तो दूर की बात है, हाँ? ऐसी कितनी बदनामियाँ तो हमने ले के बैठे हैं, है ना। अब किसी ने कुछ हमारा उखाड़ नहीं पाया आज तक। जो उखाड़ने गया बंदा खुद उखड़ गया, उखाड़ने वाला खुद उखड़ गया, मगर हमारा कुछ नहीं उखाड़ पाया बंदा। ये वाला मामला रहा। दरअसल जो है ना, सफ़र में हूँ ना, तो क्या कहते हैं, टोपी भी जो है तो शादी वाली पहना हूँ। और अब सफ़र के अंदर जो है तो कुछ ज़िक्र अहले बैत हो जाए, तो इसी के साथ में जो है तो सफ़र भी जारी है। तो हमने जब वहाँ पे पढ़ा भी इस हदीस कुदसी को कि अना कंजुन मख्फिया, कि मैं छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ, इसलिए मैंने नूर मोहम्मदी को खल्क़ किया, है ना। पूरा वाक़या सुनो आप डिटेल से। अब यहाँ पर जो तो हम लोग अभी जंगल में चल रहे हैं, हम यहाँ पे टावर ओवर नहीं आता है, घाट सेक्शन है। जो दिन का नज़ारा रहता तो बताता था मैं, बड़ा बेहतरीन। ये दूध सागर का एरिया है। जिन लोगों ने चेन्नई एक्सप्रेस देखी होंगी शाहरुख खान वाली, उसमें जो ट्रेन के पास जो आबशार झरना गिरता है, ये उसी इलाके में अभी हम हैं। रात का वक्त तो है नहीं, तो आपको मैं बताता था यहाँ का सीन। अल्लामा गालिब कहते हैं, न था कुछ तो खुदा था, कुछ न होता तो खुदा होता, तो गोया मुझको होने दे, न मैं होता तो क्या होता, न ये दुनिया बनी होती, न ये आलम बना होता, तो बंदा किसको कहता खुदा, और तू किसका खुदा होता, है ना। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है हदीस कुदसी में कहता है, अना कंजुन मख्फिया, मैं छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं, और अपनी पहचान की खातिर मैंने इस कायनात को खल्क़ किया, और सबसे पहले नूर मोहम्मदी को खल्क़ किया। तो अल्लाह जो है अपनी पहचान की खातिर जो है तो कायनात को बनाया, अपने जानने के लिए, अपने इंट्रोड्यूस के लिए, कि मैं पहचाना जाऊं। तो अल्लाह है ही तो था पहले से, हमेशा से था, हमेशा है, क़य्यूम भी है, यानी हमेशा रहेगा वो,
जब कुछ नहीं रहेगा जब भी रहेगा, जब कुछ नहीं था जब भी था, है ना। बल्कि जो है हम हमेशा का लफ्ज़ भी नहीं बोल सकते, वो हमेशा से भी पहले इन्हें वो हम लफ्ज़ों का चुनाव ही नहीं कर सकते। जब हाई के मानी हम बयान करेंगे तो ना कय्यूम के अल्फाज में हम कब कह सकते हैं जो हमेशा रहेगा, क्योंकि हमेशा की भी कोई तयन नहीं है। जब कुछ ना था तो वो था, जब कुछ नहीं रहेगा तो भी वो रहेगा। ये है खुदा की तारीफ। तो आप एक बात समझ लो छोटे से में कि हम अपने बाप की सुल्ब में थे, माँ के शिकम में आए, 9 महीना माँ के शिकम में रहे, उसके बाद इस दुनिया में आए। दुनिया में आए तो लोगों ने देखा, हमारे करीबी लोगों ने कहा कि लड़का पैदा हुआ है। हम मुसलमान थे, हमारी खतना हुई, फितरत मुसलमानी के मुताबिक, फितरत इस्लाम के मुताबिक हमारी ज़िंदगी गुजरी, हमारा नाम रखा गया जुबैर। हालांकि प्रेग्नेंट थे जब भी हमारा वजूद था, बाप के सुल्ब में थे जब भी हमारा वजूद था, माँ के पेट में थे जब भी वजूद था, दुनिया में आ गए लड़का हुआ जब भी वजूद था, मगर अभी तक हमारा नाम नहीं रखा गया था, है ना। फिर हमारे चाहने वाले, मानने वाले, जो हमसे मोहब्बत करते थे, हमारे माँ बाप थे, हमारे दादी दादा थे, हमारे रिश्तेदार थे, इन लोगों ने मेरा नाम रखा जुबैर, है ना। ये वाली बात ध्यान रखो कि वजूद तो आदमी का पहले से था, मगर नाम जो है तो बाद में रखा गया। तो इसी तरीके से जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है कहता है कि मैं छुपा हुआ खजाना था, यानी कि एक चीज़ है जो छुपी हुई है, उसका वजूद तो है, वो हई भी है, कय्यूम भी है, मगर छुपा हुआ है। अब वो चाहा कि मैं पहचाना जाऊं तो उसने नूर मोहम्मदी को खल्क़ किया। अब जो लोग कहते हैं कि अना वाली मिन नूर वाहिद, ये हदीस गलत है। तो ये कमीने बदबख्त लोग जो हैं, ये फजीलत अहले बैत की हर हदीस को ये लोग कमज़ोर या झूठा कहते हैं ना, हर हदीस को, यानी चाहे वो फिर इन्नी तरक तो फ़ीकुम मुस्तक़लैन किताबुल्लाह व इतरतिही वाली हो, मन कुन्तु मौला फ़हाज़ अली मौला हो, है ना, या फिर कुल्ला असलुकुम अलैहिम अजरन इल्ला फिल मवद्दतिल कुर्बा की तफसीर हो, या इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिजसा की तफसीर हो, या फिर मोबाइला ही ले लो, मोबाइला में पंजतन के साथ और भी मालूम नहीं किसे किसे शामिल कर लेते हैं। तो बहरहाल यानी कि अहले बैत से जितनी हदीस मंसूब हैं सबको नाज़बी जो है तो कहीं ना कहीं से आप देखेंगे तो कहेंगे कि भाई यह हदीस गलत है, ज़ईफ़ है, झूठी है ना। यहाँ तक कि कहते हैं कि अली काबे में पैदा ही नहीं हुए थे, यहाँ तक तो इनका बोलना ही है कि अली काबे में पैदा ही नहीं हुए थे, है ना। ये लोग बोलते हैं, मैं तो कहता हूँ कि भाई वो जगह बताओ जहाँ अली पैदा हुए थे, मैं वहीं अपना काबा बना लूँगा, सब बात छोड़ो। तो ज़िक्र हैदर से हम डरते नहीं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो है नूर मोहम्मदी से पहले भी जो एक चीज़ खल्क़ हुई, हमारे बुजुर्गों ने कहा, अब वो था इश्क। अल्लाह को जो है तो सबसे पहले इश्क हुआ, और इश्क के अंदर जो है, इश्क के अंदर जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को जब इश्क हुआ तो इश्क में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात में वजदानी कैफियत तारी हुई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात में वजदानी कैफियत तारी हुई। और फिर उस वजद के आलम में हमारे बुजुर्गों ने ये बताया, यानी इस बात को आप जो है तो रेफरेंस के लिए आपको जब पढ़ना है तो सैयद ज़हीरुद्दीन सैयद हुसैन तवक्कली खंगसवार रहमतुल्लाह अलैह की किताब हकीकत इंसानी को पढ़िए, और सिर्र दिलबरां पढ़िए, या फिर जो है तो सिलसिला अबुल लाइया जहांगीरिया की एक बहुत मशहूर ज़माना किताब है जिसका नाम है कलीद एजाज तफसीर गंज राज। ये नई किताबें यानी पढ़िए जो वजूद के, इंसानी वजूद के ऊपर यानी जो मालूमात है तहकीक के ऊपर, है ना, यानी कि उस पर जब आप पढ़ेंगे इन किताबों को तो आपको मालूम होगा कि इंसान की हकीकत क्या है और इंसान का वजूद क्या है। तो बेदम वारसी रहमतुल्लाह अलैह एक शेर फरमाते हैं कि देख ले शक्ल मेरी किसका आईना हूँ मैं,
دیکھ لے شکل میری کس کا آئینہ ہوں میں، یار کی شکل ہوں اور یار میں فنا ہوں میں. یعنی اللہ کو یار کہہ رہے ہیں بیدم وارسی کہ میں اپنے رب میں، اپنے یار میں جس سے محبت کرتا ہوں میں اسی کی شکل ہوں. کیونکہ اللہ رب العزت کہتا ہے کہ ہم نے انسان کو بڑی فرصت سے جو ہے تو بنایا ہے نا. سورہ 3 میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے، اور پھر کہہ رہا ہے کہ میں نے انسان کو اپنی صورت میں پیدا کیا. یہ بھی اللہ رب العزت کا فرمان ہے، یعنی اپنا ہم شکل بنایا اللہ نے. تو وہی بیدم وارسی کریں، دیکھ لے شکل میری کس کا آئینہ ہوں میں، یار کی شکل ہوں اور یار میں فنا ہوں میں، بصر کے روپ میں ایک راز کبریا ہوں میں، سمجھ سکے نہ ملائک وہ معما ہوں میں، ہے نا. سمجھ سکے نہ ملائک وہ معما ہوں میں. حضرت علوی صاحب بھی اس پر کہتے ہیں کہ ملائک میری ذات کو کیا جانے علوی، جن کا استاد نہ سمجھا وہ معما میں ہوں. حضرت علوی صاحب نے بھی اس پر یعنی بڑا اچھا لکھا. تو دراصل عرفان کی شاعری جو تھی انسانی وجود، یعنی کہ کلمے کی معلومات کے 5 صفات مہمات کا انسان مجسمہ ہے، آگ پانی ہوا مٹی اور روح، 5 عناصر اور پھر اس کے 25 گن، اور پھر جو ہے تو ان کے اندر سے جو ہے تو انسان کو جب اس کا جو وجود ہے کلمہ خبیث ہوتا ہے، اور پھر اس کے اندر سے یعنی بغض و حسد، کینہ کپٹ، چھل اور نفرت، یہ جو چیزیں اس کے اندر جو آگ کی جو فطرت ہوتی ہے اسے نکالنا اپنے اندر سے، تو پھر وہ کلمہ طیب ہوتا ہے. اپنے اندر عاجزی، خاکساری، انکساری، تواضع پیدا کرنا، اس لیے جو کہ مٹی سے بنائے آدمی. تو جو ہے تو حضرت یہ یعنی کہ انسان کی معلومات ہے نا یار، یہ بہت ڈیٹیل میں سمجھائیں گے جبھی سمجھ میں آئے گا معاملہ، نہیں تو آپ کو سمجھ میں بھی نہیں آئیں گی باتیں، آپ بڑی غور سے سنیں گے تو. اور کوئی مولوی بیان بھی نہیں کریں گا نا، مولوی کی اماں مر جائیں گی بیان کرنے کے لیے یہ باتیں، اسے معلوم بھی نہیں ہوگا. اور نہیں تو کسی مولوی سے آپ جا کے پوچھ لینا یہ بات. میں ایک پہلی کہہ رہا ہوں کہ 2 محمد 2 علی اللہ میرے 4، 2 محمد 2 علی اللہ میرے 4، کلمہ کل کی چھوکری اس کی ماں کا میں یار، ہے نا. ابھی کسی مولوی سے پوچھ لینا جی، وہ سند لے کے بیٹھا ہے تخصص کی، بھائی اس کا مطلب بتاؤ، بتا دیا وہ تو مان لیں گے اسے مولوی، اور نہیں تو پھر سمجھ جانا کہ بھائی علماء ظواہر اور ہیں اور عرفان کے عالم اور ہیں، ہے نا. تو اللہ رب العزت نے کو پہلے عشق ہوا، عشق ہونے کے بعد جو ہے اللہ کا جو وجود تھا، اللہ کا جو نور تھا، کیونکہ اللہ بھی جو تو نور السماوات والارض ہے، تمام عالمین کا نور ہے اللہ رب العزت. تو اللہ کو بھی اپنی پہچان کے لیے پہلے عشق پیدا ہوا، اور وہ عشق سے جو ہے تو پھر جب عشق سے ایک نور کو اس نے خلق کیا، اور جب اس نور کو خلق کیا تو اس پر اس نے فخر کیا. وہ جو نور خلق ہوا تھا وہ نور محمدی تھا، ہے نا. اس نور کو خلق کرنے کے بعد اس نور پر اللہ نے فخر کیا. یہ اللہ کہتا ہے کہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں، اس لیے میں نے نور محمدی کو خلق کیا، اور جب میں نے اسے خلق کیا تو میں نے اس کے اوپر فخر کیا. تو وہ جو نور تھا اس وقت تو عالم وجود میں کچھ نہ تھا، صرف اللہ تھا اور نور محمدی تھا جس کا نام عرش پہ احمد تھا، نور احمد تھا، ہے نا. یہ 2 نور تھے. اب جو ہے اللہ بھی کریم تھا، محمد بھی کریم، اللہ بھی رؤوف الرحیم، میرا رسول میرا حبیب بھی رؤوف الرحیم. یعنی جتنی صفات اللہ میں تھی اتنی صفات اس نور میں بھی تھی، نور احمدی میں، نور محمدی میں. کیونکہ نور احمدی تو قرآن آسمان پر تو نور احمدی تھا، زمین پہ آنے کے بعد محمد ہوئے، ہے نا. سرکار دو عالم کا جو نور تھا آسمان پر احمد تھے آپ، زمین پر محمد ہوئے، یعنی جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائیں گی، یہ معنی ہوتا ہے اس کا. تو محمد کا معنی ہوتا ہے جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائیں گی، ہے نا. اور نقطے کی میم کے نقطے کے اندر تو سارا یعنی کہ راز چھپا ہوا ہے نا. میم اگر نکال دیتے احد ہو جاتا ہے،
ساری باتیں ہیں، عشق کی باتیں ہیں وائز، تیری عقل میں آنا ناممکن۔ تو اللہ کا جو نور تھا اور رسول اللہ کا جو نور تھا، موٹا موٹی میں آپ کو سمجھاؤں تو یہ دونوں نور کی خاصیت ایک جیسی تھی، دونوں کی صفات ایک جیسی تھی، دونوں کی مہمات ایک جیسی تھی، ہے نا، دونوں کی خصلتیں ایک جیسی تھی۔ تو اللہ کا نور بھی وحدہ لا شریک تھا، اللہ کا نور بھی وحدہ لا شریک تھا۔ تو جیسے ہی اللہ رب العزت نے نور محمدی کو خلق کیا، اس کے دو ٹکڑے کر دیے، ایک کو محمد بنا دیا، ایک کو علی بنا دیا، مگر اس کا اصل جو ہدف تھا اپنا حبیب محمد، اس کو اصل رکھا، اور پھر اسی میں سے ایک جز الگ کیا، اسے علی بنایا، کیونکہ اللہ کی ربوبیت پہ حرف آتا تھا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، تو اللہ وحدہ لا شریک ہے تو اس کی ربوبیت پہ حرف آنے کی وجہ سے اس نے فوراً جو ہے نور محمدی کے دو ٹکڑے کر دیے، ایک علی ہو گیا، ایک محمد ہو گیا۔ اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انا و علی من نور واحد، ہے نا، میں اور علی دونوں ایک نور سے بنے ہوئے ہیں۔ تو پھر اس نور کے 5 ٹکڑے ہوئے، پھر اس کے ٹوٹل 14 ٹکڑے ہوئے، ہے نا، اس نور کے ایک نور کے 14 ٹکڑے ہوئے، ہے نا۔ تو یہ سمجھ لو آپ، اللہ ایک ہے، پنجتن 5 ہیں، امام 12 ہیں، معصوم 14 ہیں، ہے نا۔ یہ دیکھیں گے تو ایک اللہ، اسے کھولے تو یہ 5 پنجتن ہو جاتے ہیں، ہے نا۔ اس انگلی میں نور محمدی اترا، اس میں نور علی آیا، اس میں نور فاطمہ آیا، اس میں نور حسن، اس میں نور حسین، یہ حضرت آدم علیہ السلام کی جو ہاتھ میں آیا۔ پھر جو ہے انہی انگلیوں کے اندر دیکھیں گے، اس میں 3 1 3 3 6 3 3 9 3 4 12، اور یہ 2 پھوڑ ہوتی ہے انگوٹھے میں، تھمس میں، یہ 14 ہوتے ہیں، 5 میں 14 ہوئے۔ آیا سمجھ میں؟ اس نور کے ایک نور کے 2 ٹکڑے ہوئے، پھر اس ٹکڑے کے جو ہے تو 14 بنے، 14 معصومین پورے وجود میں آئے، یعنی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جناب بی بی پاک بی بی سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، حضرت مولا علی مشکل کشا، امام حسن مجتبیٰ، امام حسین شہید کربلا، امام سید سجاد زین العابدین علی ابن حسین، امام محمد باقر، امام جعفر صادق، امام موسی کاظم، امام علی رضا، امام محمد تقی، امام علی النقی، امام حسن عسکری، اور ہمارے 12ویں سرکار امام مہدی علیہ السلام، جن کے بارے میں حضور غوث پاک فرماتے ہیں کہ امام حسن عسکری کے زمانے سے لے کے غوث پاک تک کا زمانہ یہ میرا زمانہ ہے نا۔ یہ 14 نور جو ہیں یہ خلق ہوئے، ہے نا، آسمانوں میں، اور آدم کو انہی نور کی تعلیم دی گئی تھی، اور انہی نور کی وجہ سے آدم کی توبہ قبول ہوئی۔ اب جو کہتا ہے مولوی کہ یہ گڑھی ہوئی حدیث ہے کہ انا والی من نور واحد، اسے خود اپنے باپ کا سجرہ نہیں ملا، ہے نا، اس کے باپ کا سجرہ اسے خود نہیں معلوم ہوگا۔ یہ جو ہے تو پنجتن پاک کے اوپر جو ہے تو انگلیاں اٹھا رہا ہے یہ کتا، اور اس کا تو پہلے 7 12 نہیں دیا، کلپ کاٹ کے 30 منٹ کی 31 منٹ کی کلپ کاٹا، 31 سیکنڈ کی، اور 30 سیکنڈ کی چلایا، جھوٹا حرامی سالہ، ہے نا۔ رسول اللہ نے صحیح کہا کہ اے علی تیری محبت صرف حلالی کے دل میں اتریں گی، کوئی حرامی کے دل میں تمہاری محبت نہیں اتریں گی، حرامی کے دل میں محبت علی نہیں اتریں گی۔ تو یہ جو حدیث آئی تو ایک وقت میں 2 نور خلق ہوئے، یعنی نور خلق ہوئے، جیسے ہی خلق ہوئے ویسے ہی، بلکہ ویسے ہی سے بھی پہلے، اور پہلے سے بھی پہلے اللہ رب العزت نے اس نور کے 2 ٹکڑے کر دیے، ہے نا، کیونکہ اللہ کی ربوبیت، اللہ ہمیشہ سے وحدہ ہے، لا شریک ہے، اللہ ہمیشہ سے حی ہے، اللہ ہمیشہ سے قیوم ہے نا، مگر جب اس نے جو ہے تو نور کو ٹکڑا کیا، اس کو نور کے ٹکڑے کرنے کا اور نور کے خلق کرنے کا 2 ثواب تھا۔ ایک تو نور کو ٹکڑا، جو 2 ٹکڑا کیا، اس کا سبب یہ تھا کہ اس کی ربوبیت پہ حرف آتا تھا وحدہ لا شریک ہونے پر، اپنی وحدہ لا شریکیت کو بچانے کے لیے اللہ رب العزت نے اس نور کے 2 ٹکڑے کیے، ہے نا۔
उस नूर के दो टुकड़े किए, एक मोहम्मद बनाया, एक अली बनाया। अब जो है अल्लाह ने इस नूर को जिस मकसद के तहत खल्क़ किया था, वो मकसद था कि मैं पहचाना जाऊं। तो अल्लाह तो है ही था, अल्लाह तो रब्बुल इज़्ज़त था, उसके तमाम सिफ़ात थे। मगर जो है अल्लाह जो है जब मोहम्मद रसूलुल्लाह का नूर पैदा हुआ और उस नूर से अली का नूर कल को हुआ, ये मोहम्मद और अली जब ये नूर बने, ये दो आबिद बने। जब ये जो आबिद बने तो अल्लाह माबूद हुआ। समझ में आया? ये समझ लो कि आपकी शादी हुई, आपकी शादी होने के बाद जो है जब आपके बच्चा होगा जब ना आप बाप बनेंगे, है ना? जब आपके बेटे का बेटा होगा जब आना आप दादा बनेंगे। तो ऐसे ही नूर मोहम्मदी जब खल्क़ हुआ, तो नूर मोहम्मदी खल्क़ होने के बाद जो है तो अल्लाह ने आबिद को पैदा किया, तो अल्लाह खुद माबूद हुआ। तो अल्लाह ने इस नूर को पैदा किया था अपनी पहचान के लिए कि मैं कैसा दिखता हूँ, मैं क्यों हूँ, मैं कौन हूँ। अपने आप को जानने के लिए पैदा किया था अल्लाह ने, अपनी पहचान के लिए, और अपनी सूरत में उसने जो है तो उस नूर को बनाया, है ना। तो जब इस नूर को खल्क़ किया, इस नूर ने जो है तो अल्लाह की तस्बीह पढ़ी, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। समझ में आया? इन दोनों नूरों ने अल्लाह की तस्बीह पढ़ी, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अब अल्लाह के मायने जो होते हैं, अल्लाह तो हय्यो था, कय्यूम था, मगर इस नूर ने सबसे पहले, इन दोनों नूरों ने जो है तो अल्लाह के नाम की तस्बीह पढ़ी। अब आप फिरोजुल लुगात उठा के देख लो, है ना, फिरोजुल लुगात उठा के देखेंगे तो अल्लाह के मायने होते हैं, लफ्ज़ अल्लाह के मायने होते हैं वाह वाह, आहा, ओहो, खूब खूब, है ना। वाह वाह, आहा, ओहो, खूब खूब, वो ऐसी चीज़ है अल्लाह, ऐसा खूबसूरत है, यानी कि इंसान इतना खूबसूरत है जो उसका आईना है, तो फिर अल्लाह कितना खूबसूरत होगा। तो इन दोनों नूरों ने जो है तो अल्लाह की तस्बीह की, अल्लाह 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 कहा। उसके मायने होते हैं वाह वाह, आहा, ओहो, खूब खूब। ने मालूम हुआ अल्लाह तो हमेशा से था, हमेशा से है, मगर लफ्ज़ अल्लाह जो है उसको जो है पुकारे कि जब अल्लाह ने अपनी पहचान के लिए पैदा किया तो उन्होंने फिर उसके नाम की तस्बीह पढ़ी, अल्लाह अल्लाह करके। तो लफ्ज़ अल्लाह जो है तो फिर हम जो है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए, हय्यो कय्यूम के लिए, सत्तार व गफ़्फ़ार के लिए हम लफ्ज़ अल्लाह इस्तेमाल करने लगे। फिर दुनिया जहान अल्लाह अल्लाह करने लगी, अल्लाह बोलने लगी, है ना, ये वाली बात है। तो अब ये बात जो है तो हमने जब उसमें हमा हामी में कही, तो दरअसल लोग ऐसे हैं ना कि अगर कोई क्रिश्चियन से ये पूछा जाए ना कि आप कौन हो, तो कहता है कि भाई मैं क्रिश्चियन हूँ। तो पूछो भाई आप किसको मानते हो, तो कहता है कि यीशु मसीह को मानता हूँ मैं, ने जनाब ईसा अलैहिस्सलाम को, जनाब ईसा को मानता है। यहूदियों के बारे में हम लोग कहते हैं कि ये बनी इसराइल के अंबिया को मानते हैं। एक मुसलमानों का अलमिया ये है जो कहते हैं कि हम अल्लाह को मानते हैं, जबकि हकीकत ये है कि हमारा ईमान, हमारा अकीदा, हमारा सब कुछ जो है तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। एक काले कपड़े वाला घर था, उस पे काला कपड़ा पड़ा हुआ था, काला पर्दा पड़ा हुआ था। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ये काबा है, हमने मान लिया काबा है। अल्लाह के रसूल ने कहा कि वाहदहू ला शरीक है वो रब, हमने मान लिया वाहदहू ला शरीक है। अल्लाह के रसूल ने नमाज पेश की, हमने मान ली, रोज़ा दिया, हमने मान लिया। जो कुछ कहा, हम हुजूर के सहाबा को इसलिए सहाबी मानते हैं कि हुजूर के सहाबी हैं, है ना। हम कुरान को इसलिए अल्लाह की किताब मानते हैं कि सरकार ने कहा कि अल्लाह की किताब है। हम अहले बैत की इसलिए ताज़ीम करते हैं और मोहब्बत करते हैं कि हुजूर ने कहा है और हुजूर के अहले बैत हैं। तो इसीलिए हम अल्लाह को भी इसलिए अल्लाह मानते हैं कि वो मोहम्मद और अली का रब है ना। हमने इन दोनों के कहने पर माना है ना, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अली तुम्हारी मिसाल वैसे ही है जैसी मूसा के हारून के नज़दीक थी, बस फ़र्क ये है कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। तो जनाब मूसा के नज़दीक हज़रत हारून के क्या मुकाम और दर्जात थे,
یہ آپ جو ہے تو سورہ طٰہٰ میں پڑھ لیں، رب اشرح لی صدری امری ویسر لی واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیری ہارون اخی، تو آپ کو سمجھ میں آئیں گا کہ جناب موسیٰ کے نزدیک جناب ہارون کے کیا معاملات تھے۔ اور جب جادوگروں نے جو ہے تو رسی پھینکی یا لاٹھی پھینکی اور پھر حضرت موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا، تو عصا پھینکنے کے بعد جو ہے تو حضرت موسیٰ کا جو عصا جو تھا اس تمام جادوگروں کے جو نقلی جو بلیک میجک کے جو سانپ تھے، جو اسنیک تھے، وہ سارے اسنیک کو جو ہے تو عصا موسیٰ سانپ بن کے کھا گیا۔ تو سارے جادوگر سادے میجیکسین جو ہیں تو وہ سجدے میں گرے اور کہا کہ ہم نے ایمان لایا موسیٰ و ہارون کے رب پہ، ہے نا، قرآن میں ہے، قرآن کی آیت ہے، ایمان لائے موسیٰ و ہارون کے رب پر ایمان لے کر آئے۔ تو رسول اللہ کہہ رہے ہیں کہ علی کی فضیلت وہی ہے جو موسیٰ کے نزدیک ہارون کی تھی۔ تو ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ ہم خدا کو بھی اس لیے خدا مانتے ہیں، ہم ایمانی لائے ہیں محمد اور علی کے رب پر، ہے نا، ہمارا ایمان ہے محمد و علی کے رب پر۔ آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والبعث بعد الموت، اور جو ہے تو ہم نے یہ ساری چیزیں حضور کے کہنے پہ پڑھی، حضور کے اہل بیت کے بولنے پر پڑھی، ہے نا، ہم نے کہیں اور سے نہیں لی، ہے نا۔ اگر آپ اپنے آپ کو حنفی کہتے ہو، امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ میں 2.5 سال امام جعفر صادق کے پاس رہا، اور اگر میں نہیں رہتا تھا تو میں ہلاکت کی موت، گمراہی کی موت مرتا تھا۔ ہم نے دین لیا تو اہل بیت سے لیا، جو بھی لیا سب کچھ اہل بیت سے لیا۔ تو ہم نے قرآن کو بھی مانا تو حضور کے کہنے پہ مانا، اہل بیت کے کہنے پہ مانا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، جو کہا ہم نے کہ اللہ کو بھی نام اللہ جو ہے یہ میرے مولا نے دیا، تو لوگوں کو بڑی مرچی لگی، ارے حرامی لوگ، جب اس نے یہ کہا تھا کمنٹ میں کہ علی کی کیا اوقات ہے اللہ کے سامنے، تو تم ولد الزنا لوگ تم خاموش بیٹھے تھے، ہیں، تمہاری منہ کے اندر کولگیٹ گیا تھا کیا؟ کولگیٹ کا برس رکھے تھے کیا بڑوے لوگ؟ اور جو ہے مواحد بنتے ہو تم لوگ، ایسے ہی مواحد ہو، ہے نا، جن لوگوں نے امام حسین علیہ السلام کو اللہ اکبر کہہ کے تیر چلایا تھا، ہے نا۔ علامہ اقبال جو کہتے ہیں نا، کیا عجب تماشا ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ، نوسہ رسول کو مارا گیا نعرہ تکبیر کے ساتھ، ہے نا۔ تو بالکل آپ لوگوں کی بھی وہی حرکتیں، آپ اللہ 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 تو کرتے ہیں، مگر جو ہے تو رسول اللہ آپ کے وہاں سے اور اہل بیت غائب ہو جاتے ہیں۔ جبکہ جب آپ نماز پڑھتے ہو قربتاً اللہ، اللہ کی قربت کے لیے، تو جب تک محمد و آل محمد پہ درود نہ پڑھو تو تمہاری نماز ہی نہیں ہوتی ہے، تمہاری نماز ہی بیکار ہے نا، تمہاری نماز ہی بیکار ہے، تم نے محمد و آل محمد کو پہچان ہی کیا پایا، ہے نا۔ تو ایک شعر تھا نصرت فتح علی خان کا کہ تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تو میرے محمد کا خدا ہے۔ تو ایک جو ہے تو نازبی کھڑا تھا میرے پاس، اس نے کہا کہ وہ سارے جہانوں کا خدا ہے، یعنی وہ رسول اللہ سے کہ جہان کو کہ فوقیت دے رہا ہے، جبکہ رسول اللہ جو ہیں تو رحمت للعالمین ہے۔ ان کی سوچ اور ان کا تھاٹ ہی یہ بنا ہوا ہے کہ اللہ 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 اللہ، ارے اللہ جو ہے ملیں گا تو در اہل بیت سے ملیں گا۔ اللہ کو اگر آپ کو پانا ہے تو آپ کو در اہل بیت پر آنا ہوگا، تو اس کے بعد جو ہے تو تم کو اللہ ملیں گا، ہے نا۔ نہیں تو یہ مجھ پہ کفر اور شرکوں کے فتوے لگانے والے ملا، تو 1-2-4 دن کا سلطان نظر آتا ہے نا۔ تیرے کفر اور شرکوں کے فتوے سے ہم ڈرتے نہیں ہیں، تیرے کفر اور شرکوں کے فتوے سے ہم ڈرتے نہیں ہیں، ہے نا۔ ہم نے جو ہے تو اللہ کو اس لیے اللہ مانا، ہمارا کلمہ ہی جو ہے تو بتا رہا ہے لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، محمد الرسول اللہ، حضور کے کہنے پر ہم نے لا الہ الا اللہ پڑھا، اس لیے ہم محمد الرسول اللہ کہتے ہیں، ہے نا۔ یہ کلمے کا اصل مقصد ہے۔ تو سمجھدار کے لیے سارا کافی ہے، اور یہ صدی مولائیوں کی صدی ہے، تو بہت سارے مولائی بھی جو ہیں تو اس میں جو ہیں تو
ایسے ہیں کہ ہم سے تو اپنے بھی جلتے ہیں، تو رہتا ہے۔ تو یہ بتانا بھی ضروری تھا، یہ ساری جو ہے تو رمزوں کی باتیں تھیں، مگر بزم میں بھی بتانا بہت ضروری ہے نا؟ بزم میں بھی نہیں، پہلے تو ابھی یہی میری جو باتیں ہیں نا، کئی لوگ جو ہے تو فارورڈ کر کر کے ریورس کر کر کے سنیں گے ایک ایک بات کہ بھئی یہ بول کیا رہا ہے، کہاں سے بول رہا ہے، کیسے بول رہا ہے نا؟ کیونکہ ان کو معلوم ہی نہیں ہے، ان کو اتنا ہی معلوم ہے کہ بھئی یہ حصہ اگر وضو کا سوکھا رہ گیا تو غسل نہیں ہوگا، وضو نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، وہ نہیں ہوگا، یہی ان کی تو زندگی اتنی ہے نا؟ نماز روزہ حج زکوٰۃ، بلکہ یہ ایسے ہی تھوڑی بولا جاتا ہے، تبلیغ جماعت کے بارے میں یہ نہیں بولا جاتا ہے کہ کھانا کھاؤ نماز پڑھو، یعنی ڈائلاگ بولا جاتا ہے نا، یا یہ بولا جاتا ہے کہ ملا کی دوڑ مسجد تک، تو یہ ایسے ہی نہیں بولا جاتا ہے۔ یہ ان کی اپنی زندگی اتنے تک محدودی رکھے ہیں، ان کی ایک رسم اور رواج بنا کے رکھی ہے نماز روزے کو۔ تو اسلام جو ہے کسی رسم اور رواج کا نام نہیں ہے، کسی مذہب کا نام بھی اسلام نہیں ہے، بلکہ اسلام ایک دین فطرت ہے نا؟ دین فطرت ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ فرقہ بندی نے اسے مذہب میں کنورٹ کر دیا، مذہب کا نام اسلام نہیں ہے، ہمارا دین اسلام ہے نا؟ ہمارا دین جو ہے وہ دین اسلام ہے۔ اور جس طریقے سے جو ہے تو موسیٰ و ہارون کے رب کے اوپر جو ہے تو جادوگروں نے ایمان لے کر آئے تھے، اسی طریقے سے ہم بھی جو ہیں تو محمد اور علی کے رب کے اوپر ایمان لاتے ہیں، اور ہم اللہ کو اسی لیے اللہ مانتے ہیں کہ وہ محمد و علی کا رب ہے، اور اللہ کی حمد و ثنا تسبیح اللہ اللہ سب سے پہلے نور محمدی نے پڑھی، تو اس لیے جو ہے تو اللہ کی وہ یہ نام پسند آیا، اور اس نے جو ہے تو اس کے تو 99 نام تھے، وہ چاہتا تو اپنے آپ کو معروف کرنے کے لیے غفور کہتا تھا، اپنے کو معروف کرنے کے لیے رحیم کہتا تھا، کریم کہتا تھا، ہے نا، عظیم کہتا تھا، مگر اسے اللہ ہی کیوں پسند آیا؟ تو کبھی تم کو آج تک اللہ کے نام کے معنی ہی نہیں معلوم ہوں گے۔ اللہ کے نام کے معنی ہوتے ہیں استجاب، تعجب، حیرت انگیز میں پڑ جانا، سوچ میں پڑ جانا کہ کیا چیز ہے، یعنی آدمی جو ہے تو حیرت و استجاب کا مجسمہ بن جانا، یہ اللہ کے نام کے معنی ہوتے ہیں۔ تو جب محمد اور علی نے نور خدا کو دیکھا، ہے نا، نور حی کو دیکھا، نور قیوم کو دیکھا، نور علی عظیم کو دیکھا، تو اللہ اللہ کی تسبیح پڑھی، تو اللہ کو یہ نام پسند آیا، اور اس نے اپنی ساری مخلوق میں اپنی پہچان اسی نام سے کرا دی۔ سمجھ میں آیا؟ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔